आज वो बहुत खुश था क्योंकि वो 30 लाख की डील साइन कर चुका था। रकम ऑनलाइन या चेक में नहीं बल्कि रकम भी कैश। क्योंकि उसका कारोबार अच्छा चल रहा था, लोग बगैर एग्रीमेंट के उस पर भरोसा करते थे। मजीद लाखों की डील साइन होना अब भी बाकी थी, जिसके लिए वो दिन रात मेहनत कर रहा था। अचानक उसकी जिंदगी में आती है एक औरत। जी हाँ, वो कहते हैं ना, हर कामयाब मर्द के पीछे एक औरत का हाथ होता है। मगर अब तक आप गलत समझ रहे थे। यहाँ नाकामी के पीछे एक औरत का हाथ था। कौन थी वो औरत जिसने इस करोड़पति आदमी को जीरोपति कर दिया? ये कहानी क्या है, चलें शुरू करते हैं। कराची ये शहर शोर का आदी है। यहाँ चीखें भी अक्सर ट्रैफिक के शोर में दब जाती हैं और जराइम इतनी खामोशी से जन्म लेते हैं कि मुतासिरा शख्स को तब तक पता नहीं चलता जब तक उसका सब कुछ लुट ना गया हो। कुछ इसी तरह की वारदात यहाँ भी होने वाली थी। कहानी शुरू होती है साल 2017 से। ये बंगला था तैयब साहब का। तैयब साहब शहर के अमीर घराने से ताल्लुक रखते थे और कराची के उन बिजनेसमैन में शामिल थे जो शोहरत से दूर रहते थे मगर मार्केट में मजबूत पहचान रखते थे। उनका कारोबार रियल स्टेट और कंस्ट्रक्शन से जुड़ा हुआ था। शहर के मुख्तलिफ इलाकों में उनके रिहायशी फ्लैट्स, कमर्शियल यूनिट्स और चंद प्लाजा भी थे। उसके साथ साथ तैयब साहब के पास कंस्ट्रक्शन मटेरियल की सप्लाई का काम भी था, जहां सीमेंट, सरिया और दीगर सामान कंस्ट्रक्शन बिल्डिंग्स तक पहुंचाया जाता था। इन कारोबार में कैश का लेन देन आम सी बात थी, इसीलिए अक्सर बड़ी बड़ी रकम तैयब साहब के घर के लॉकर में रखी जाती थी। यही कैश फ्लो जो तैयब के लिए रोज का मामूल था, बाद में उसके गले में आ गया। कैश का लेन देन तैयब के डाउनफॉल की सबसे बड़ी वजह बन गई। चंद साल पहले तक तैयब का नाम मार्केट में एक मिसाल के तौर पर लिया जाता था। लोग कहते थे तैयब साहब वक्त पर पैसा दे देते हैं, उनसे लेन देन में कोई मसला नहीं होता। कंस्ट्रक्शन और रियल एस्टेट के हलकों में उसकी साख मजबूत थी। इसी वजह से लोग बगैर एग्रीमेंट और मुआहदे के भी उस पर एतमाद और भरोसा कर लेते थे। मगर वक्त के साथ साथ हालात बदल गए। 6 साल गुजरने के बाद वही लोग जो कभी उसकी दयानतदारी, ईमानदारी की गवाही देते थे, एक दिन उसके बंगले के बाहर खड़े नजर आए, हाथों में प्ले कार्ड्स, जबान पर एक ही मुतालबा, हमारे पैसे वापस करो, हमारा पैसा वापस करो। वो एतमाद जिस पर तैयब का कारोबार खड़ा था अब एहतजाज में बदल चुका था और यही वो मोड़ था जहां उसकी कहानी ने एक नया रुख इख्तियार किया। लेकिन अचानक ये सब कुछ बदला कैसे, ये आपको पता चलेगा। लेकिन उससे पहले ये जान लें कि तैयब के डाउनफॉल की असल वजह क्या थी। ये वजह थी चंद औरतों का एक गैंग। जी हाँ, आपने बिल्कुल सही सुना, चंद औरतों का गैंग जो तैयब के डाउनफॉल की वजह बना। मुख्तलिफ औकात में इस बंगले पे उन्होंने नौकरी करना शुरू की थी और किसी का ताल्लुक जो है वो वहाड़ी से है, किसी का ताल्लुक रहीम यार खान से है, किसी का ताल्लुक किसी और ज़िले से है रहीम यार खान के। उरूज और सना जो है वहाँ 9 साल से काम करी थी, बाकी कोई 3 साल से थी, कोई 4 साल से थी। तो यहाँ नौकरी करते करते इनकी आपस में दोस्तियाँ बन गई थी। उसके बाद इन्होंने सोचा कि हम यहाँ पे चोरी करते हैं और अपनी तर्ज ज़िंदगी जो है वो चेंज करते हैं। सन 2017 चल रहा था। उस वक्त तैयब का काम उरूज पर था, डील्स हो रही थी, पैसे गर्दिश में थे और आइंदा महीनों के लिए भी कई एग्रीमेंट्स लाइन अप थे। एक दिन उसके पास एक खातून आई। लिबास सादा था, आवाज में कपकपाहट थी और आंखों में भूख की झलक साफ नजर आ रही थी। साहब, मुझे कोई काम दे दे, मेरे बच्चे भूखे हैं, घर में चूल्हा नहीं जलता। तैयब को तरस आ गया। उसने जेब से चंद हजार रुपए निकालकर उस खातून के हाथ में दिया और पूछा, तुम्हारा नाम क्या है? उसने सर झुकाकर जवाब दिया, मेरा नाम उरूज है। तैयब ने मजीद कहा, मेरी बीवी से मिलो, वो तुम्हें काम दे देगी। उरूज के चेहरे पर एकदम खामोशी फैल गई। वो तैयब की वाइफ के पास पहुंची जो अपने शौहर की तरह नरम दिल और गरीबों का ख्याल रखने वाली थी। उसने उरूज की बात सुनी और उसके हालात देखे और उसे घर में काम पर रख लिया। उरूज ने मेहनत से काम किया। 1 साल गुजरा, फिर दूसरा, फिर तीसरा। इस दौरान उसने खुद को एक ईमानदार, वफादार और काबिल एतमाद मुलाजमा के तौर पर मनवा लिया। तैयब और उसकी बीवी के दिल में उसका एक ऐसा साफ शफाफ चेहरा बन चुका था जिस पर शक करना तो बहुत दूर की बात थी। मगर उसके दिल में कुछ और ही चल रहा था। ये ईमानदारी हकीकत नहीं थी, ये सिर्फ एक नकाब था। उसके जहन में एक मंसूबा बन रहा था, एक ऐसा प्लान जिसे अमल में लाने के लिए उसे किसी मर्द की नहीं बल्कि औरतों की जरूरत थी। इस मकसद के तहत उरूज ने एक बार फिर वही रोना धोना शुरू किया और 4 खवातीन को तैयब की वाइफ के पास लाकर कहा, बाजी ये बहुत गरीब हैं, मेरे गांव की हैं, इनका कमाने वाला कोई नहीं है,
जैसे आपने मुझे रखा है वैसे ही आप इन्हें भी प्लीज कोई काम दे दें। कभी गुर्बत का जिक्र, कभी बेसहारा होने की बातें। उसके कहने पर तैयब की बीवी को तरस आ गया और मुख्तलिफ टाइम पीरियड में तैयब की बीवी ने मजीद 4 खवातीन को भी घर के मुख्तलिफ कामों के लिए रख लिया। यूं आहिस्ता आहिस्ता घर के अंदर एक टीम बन गई और 5 खवातीन एक साथ बंगले में काम करने लगी। बज़ाहिर तो ये सब मामूल का हिस्सा बन गया था, मगर हकीकत में ये उस मंसूबे की बुनियाद थी जो बरसों पहले उरूज के जहन में जन्म ले चुका था। सन 2020 लग चुका था और तैयब साहब के घर में कुछ अजीबो गरीब चोरियों के वाक़ियात होने लगे थे। पहले चंद हजार कैश गायब होने लगा, फिर आहिस्ता आहिस्ता घर की कीमती सामान भी गायब होने लगा। तैयब साहब अपनी घड़ी साइड टेबल पर रखते और अगले दिन वो घड़ी कहीं नहीं मिलती। घर की सारी मुलाजमें ढूंढते ढूंढते थक जाती, मगर वो चीजें जैसे हवा में कहीं गुम हो गई। चंद महीने के अंदर कई कीमती अशिया गायब हो गई। इब्तिदा में किसी ने खास नोटिस नहीं किया, मगर जब ये सिलसिला हद से बढ़ने लगा तो तैयब साहब की बीवी परेशान हो गई। वो खुद से समझने लगी कि शायद मैं ही कहीं रखकर भूल जाती हूँ और शक दूसरों पर करती हूँ। मगर जब वो चीजें पूरे घर में मौजूद ही ना होती तो सवाल उठता कि आखिर वो गई कहाँ। इधर तैयब साहब भी अपनी बीवी पर गुस्सा होने लगे। घर का माहौल बदलने लगा, बात बात पर लड़ाइयाँ होने लगी क्योंकि कीमती चीजें घर से गायब हो रही थी और किसी के पास कोई जवाब नहीं था। तैयब साहब की वाइफ का डिप्रेशन बढ़ता गया और वक्त भी तेजी से गुजरता गया। खैर, एक दिन तैयब साहब ने तकरीबन 30 लाख की डील साइन की। वो इस डील के लिए काफी अरसे से इंतजार भी कर रहे थे, मेहनत भी, और कामयाबी मिलने पर उस दिन वो बेहद खुश थे। रकम लेकर तैयब साहब सीधा घर आए और आते ही उसे लॉकर में रख दिया। अगले दिन उसी रकम से तैयब साहब ने लोगों का कर्ज अदा करना था, मगर उसी शाम जो कुछ हुआ वो तैयब साहब के लिए एक भयानक ख्वाब की तरह था। घर के मालिक से रब्ता किया और उनको इस बात में बारे में इंफॉर्मेशन दी। जब उन्होंने अपने जो कैश है और जो अपने जगह जेवर और चीज़ें पड़ी थी उनको चेक करा तो उनको बिल्कुल चोरी हुई महसूस हुई वहाँ पे, और उन्होंने हमसे तकरीबन शिकायत करी कि 3 मिलियन से ज़्यादा की अमाउंट कम है। हुआ कुछ यूं कि उरूज और उसके साथ जो 4 खवातीन थीं जिन्हें वो काम के लिए लाई थी, 5 ने घर की सफाई सुथराई करने के बाद दोपहर 3 बजे ही बंगले से रवाना हो गए। उनके जाने के बाद तैयब साहब की वाइफ ने जब बेडरूम देखा तो सब सामान कमरे में बिखरा पड़ा था, जैसे किसी ने तलाशी ली हो। अलमारी खाली हो चुकी थी। तैयब साहब की वाइफ को फौरन याद आया कि वो लॉकअप की तरफ भागी तो देखा वो महफूज था, कहीं से टूटा हुआ नहीं था। लेकिन जब लॉकअप की चाबी मंगवाई गई और लॉकर खोला गया तो उसमें से 30 लाख की रकम ऐसे गायब हुई कि जैसे किसी प्रोफेशनल चोर का काम हो। लॉकर अपनी जगह पर ही था, सब कुछ वैसा ही था, बस पैसे गायब थे। उसी लम्हे तैयब साहब और उनकी वाइफ को ये शक हो गया कि कोई मामूली बात नहीं है, बल्कि घर के अंदर का ही कोई शख्स है जो ये चोरियां कर रहा है। मगर ये चोरियां आखिर कर कौन रहा था? उसके पीछे एक ही मास्टरमाइंड था जिसका नाम था उरूज थी। उसने इंकशाफ किया कि मैंने लॉकर की चाबी बनाई हुई है डुप्लीकेट और वक्तन फ़वक्तन हम इसमें से पैसे निकालते रहते हैं। तो उसने जो इंकशाफ करा उसमें उसने बताया कि 10 मिलियन से ज़्यादा की रकम उन्होंने लॉकर से मुख्तलिफ औकात में चोरी की है। 6 साल की खामोशी के बाद उरूज अपने मंसूबे को अमली शक्ल दे चुकी थी। उसने सबसे पहले घर को अच्छी तरह से अपने जहन में बिठा लिया। लॉकर कब खुलता है, चाबी कहाँ रखी जाती है और कौन सा वक्त सबसे महफूज होता है। अब आप भी सोच रहे होंगे कि उरूज ने इतनी चालाकी से लॉकर खोला कैसे। दरअसल मौका मिलते ही उरूज ने लॉकर की असली चाबी चंद लम्हों के लिए गायब कर दी और बाहर जाकर 3000 रुपए में उसकी डुप्लीकेट चाबी बनवाई। उसके बाद खेल शुरू हुआ। लॉकर जबरदस्ती नहीं खोला, ताला टूटा नहीं, सब कुछ उसी डुप्लीकेट चाबी से हुआ। और ये वारदात सिर्फ उसी दिन नहीं हुई, बल्कि उससे पहले कई बार उरूज उस लॉकर से पैसे निकाल चुकी है। सोने के सेट, कीमती चीजें, अंगूठियां, जो हाथ लगा उठा लिया गया। बात यहाँ नहीं रुकी। घर में मौजूद कीमती सामान, कैश और वो चीजें जिन पर किसी की नजर नहीं जाती, सब एक एक कर कर गायब होता गया। इन सारी वारदातों में उरूज अकेली नहीं थी, उसके साथ वो 4 खवातीन भी थीं जो फील्ड में उसका साथ दे रही थीं। मगर फैसले, वक्त का इंतखाब, कितनी रकम उठानी है और निकालने का रास्ता क्या है, ये सब एक ही औरत कर रही थी। वक्त के साथ साथ मंजर बिल्कुल उल्टा होता चला गया। एक तरफ उरूज थी जो खामोशी से करोड़पति बनती जा रही थी और दूसरी तरफ घर का मालिक जो आहिस्ता आहिस्ता डाउनफॉल का शिकार होता जा रहा था। उरूज के अंडर काम करने वाली औरतें भी बदलने लगी, उनके रहन सहन में फर्क आने लगा, अखराजात बढ़े और माली कंडीशन भी जाहिर होने लगी। मगर घर के अंदर कोई सवाल ना उठा क्योंकि सबको इन पर बरसों से एतमाद था। सब समझ रहे थे ये तो ईमानदार हैं,
یہ تو ہماری وفادار ہے، یہ ایسا سوچ بھی کیسے سکتی ہیں؟ مگر وہ سوچ نہیں رہی تھی بلکہ کر بھی رہی تھی۔ عروج نے چوری کی گئی رقم سے اپنا گھر خرید لیا، موٹر سائیکل لی اور اپنے لیے سونے کے زیورات بھی بنوائے۔ یہ سب اس کے لیے محض خواہشات نہیں تھیں بلکہ ایک منصوبے کی تکمیل تھی۔ موٹر سائیکل وہ اپنے منگیتر کو دینا چاہتی تھی کیونکہ اس نے ایک نئی زندگی کا وعدہ کیا ہوا تھا جو چوری اور وارداتوں کے ملبے پر کھڑا کیا جا رہا تھا۔ معلومات حاصل ہوئیں کہ بھائی فلاں جگہ پہ گھر ہے جہاں پہ وقتاً فوقتاً چوری کر رہی ہیں اور انہوں نے اپنا گھر بھی بنا لیا ہے، کاریں بھی خرید لی ہیں جو رینٹ پہ چل رہی ہیں اور موٹر سائیکلیں وغیرہ خرید کے تحفے میں دے رہی ہیں منگیتر کو۔ ادھر مالک کے کاروبار میں رکاوٹیں بڑھتی جا رہی تھیں، ادائیگیاں تاخیر کا شکار ہوئیں اور وہی مارکیٹ جو کبھی وقت پر پیسے دینے پر ان کی مثال دیا کرتی تھی، اب وہی مارکیٹ کے لوگ ان پر سوال اٹھانے لگے۔ یوں عروج نے سب کچھ بنا لیا، گھر، سامان، زیورات، خواب، اور دوسری طرف وہ شخص جس کے اعتماد سے یہ سب کچھ ممکن ہوا تھا خاموشی سے نیچے کی طرف جا رہا تھا۔ مالک کو اس واردات کا پتہ اچانک نہیں چلا بلکہ یہ ایک آہستہ آہستہ کھلنے والا سچ تھا۔ جب طیب کے کاروبار میں دباؤ بڑھا، ادائیگیاں لیٹ ہونے لگیں اور مارکیٹ والوں نے بنگلے کے باہر آ کے احتجاج کرنا شروع کیا کہ ہمارا پیسہ واپس کرو، تو پہلی بار طیب نے اپنے گھر کے مالی معاملات پر سنجیدگی سے نظر ڈالی۔ لاکر کھول کر دیکھا گیا، پرانے حساب کتاب دیکھے گئے اور یہی وہ لمحہ تھا جب اسے احساس ہوا کہ مسئلہ صرف بزنس کا نہیں بلکہ گھر کے اندر بھی کچھ غائب ہو رہا تھا۔ کیش کم تھا، زیورات اپنی جگہ پر نہیں تھے اور لاکر ہونے کے باوجود زبردستی کے کوئی آثار نہیں تھے۔ یہی بات اسے زیادہ چبھنے لگی۔ جب گھر میں کام کرنے والی خواتین کی ایکٹیویٹی پر نظر رکھی گئی تو بہت سی مشکوک حرکتیں سامنے آئیں۔ کچھ ملازموں کے اخراجات آمدنی سے کئی زیادہ تھے، کچھ اچانک خوشحال نظر آنے لگے۔ شک کی سوئی وہیں آ کر رکی جہاں برسوں سے اندھا اعتماد تھا۔ پولیس کو اطلاع دی گئی، تفتیش شروع ہوئی اور بیانات کے بعد وہ پورا نیٹ ورک سامنے آ گیا جس کی ماسٹر مائنڈ عروج تھی۔ جی ہاں، وہی عروج جو 9 سال پہلے مالک کے پاس آ کر بھیک مانگ رہی تھی، مگر اب وہی عروج مالک سے زیادہ امیر اور کروڑ پتی بننے والی تھی۔ پولیس نے باقاعدہ کارروائی کر کے اس کے گینگ کو گرفتار کر لیا۔ یہ گینگ گزشتہ 9 سالوں سے ایک صنعت کار، معروف صنعت کار کے گھر پہ ملازمت کر رہا تھا اور ہمیں 2-3 دن پہلے کسی ذرائع سے انفارمیشن ملی تھی کہ ماسیاں ہیں اور جس گھر میں کام کر رہی ہیں اس گھر میں وہ چوری کی واردات بھی کر رہی ہیں۔ انہوں نے ہم سے تقریباً شکایت کری کہ 3 ملین سے زیادہ کی اماؤنٹ کم ہے اور انہوں نے مقدمے کا اندراج کرایا فیروز آباد تھانے میں۔ اس کے بعد تفتیش کری اور ہم نے ان ماسیوں کو گرفتار کرا۔ جب ان کی گرفتاری عمل میں لائی گئی تو عروج تھی، اس نے انکشاف کیا کہ میں نے لاکر کی چابی بنائی ہوئی ہے ڈپلیکیٹ اور وقتاً فوقتاً ہم اس میں سے پیسے نکالتے رہتے ہیں۔ تو اس نے جو انکشاف کرا اس نے بتایا کہ 10 ملین سے زیادہ کی رقم انہوں نے لاکر سے مختلف اوقات میں چوری کی ہے، جس نے اس سے ایک گھر خریدا عمر کالونی میں، ایک کرولا گاڑی لی اور اپنے منگیتر کو ایک نئی ونڈو خرید لیا۔ گرفتاری کے بعد یہ راز کھلا کہ یہ محض ایک چوری نہیں تھی بلکہ برسوں پر محیط منصوبہ بندی تھی جس میں گھر کے اندر رہ کر اعتماد کو ہتھیار بنایا گیا تھا۔ بہاڑی شہر سے میں یہاں 9 سال سے کام کر رہی تھی۔ یہ صاحب کے بیگ میں سے چابی نکالی تھی، ڈپلیکیٹ چابی بنوائی تھی۔ کچن کا کام کرتی تھی، کھانا بناتی تھی۔ 23,000 تنخواہ تھی میری۔ کیا کام کر رہی ہو؟ 3 سال ہو گئے مجھے۔ کتنی تنخواہ پہ؟ 22۔ میں استری کرتی تھی، اس کے بعد کچن کی صفائی۔ یہ گھر لیا اور گاڑی لی اور بائک لی تھی، بس اس کے علاوہ کچھ بھی نہیں لیا ہم نے۔ 70-80 لاکھ روپے ہوں گے۔ مہینے میں 1 بار یا ہفتے میں 2 بار ایسے ہو جاتا تھا۔ میں کام 9 سال سے کر رہی تھی لیکن وہ جو روز کرتی تھی اور وہ 1-1.5 سال ہوا اس کو کرتے ہوئے۔ جب وہ جاتی تھی مہینے میں 1 سے 2 بار 5,000 کبھی 10,000۔ اس کو تو 1-1.5 سال ہو گیا، ہم نے تو ابھی سے لینا شروع کیے تھے، اس سے پہلے ہم لوگ نہیں لیتی تھی۔ جو چیز لینی ہوتی تھی وہ لے لیتے تھے یا ادھر ادھر خرچ کر دیتے تھے، سوٹ وغیرہ یا چپل لینی ہوتی تھی۔ PCHS بلاک 6 کراچی کا وہ علاقہ جہاں بڑے بڑے بنگلوں کے اندر زندگی محفوظ سمجھی جاتی ہے، اونچی دیواریں، سیکیورٹی گارڈ، CCTV کیمرہ، مگر ایک غلطی جو طیب اور ان کی وائف کو لے ڈوبی اور وہ غلطی تھی اندھا اعتماد۔ یہ 1-2 دن کی کہانی نہیں تھی، یہ 9 سال کی خاموش منصوبہ بندی تھی۔ 9 سال تک کوئی تالا ٹوٹنے کی آواز نہیں آئی، کوئی دروازہ زبردستی نہیں کھولا گیا اور یہی بات اس جرم کو عام چوری سے کئی زیادہ خطرناک بناتی ہے۔ یہ واردات باہر سے نہیں ہوئی تھی، یہ واردات گھر کے اندر سے ہوئی تھی۔ گھر کے وہ چہرے جو روز سلام کرتے تھے،
وہ ہاتھ جو برتن دھوتے تھے, وہ قدم جو ہر کمرے سے واقف تھے, اصل میں یہ کروڑ پتی ماسیوں کی کہانی تھی. یہ سب اب ملزم تھے. ماسٹر مائنڈ عروج, خاموش, کم بات کرنے والی, وقت کی پابند, مگر پیسہ دیکھ کر اس کی نیت پلٹ گئی. اس نے گھر کے لاکر کی چابی چرا لی. چوری کی گئی رقم سے اس نے 39 لاکھ روپے میں گھر خریدا, 30 لاکھ روپے کی گاڑی خریدی, 2,60,000 روپے کی موٹر سائیکل. انویسٹیگیشن کے مطابق گاڑی رینٹ پر دے دی گئی تھی, موٹر سائیکل اس کا منگیتر چلا رہا تھا, اور سب کچھ بظاہر معمول کے مطابق چل رہا تھا. گینگ میں شامل ان خواتین کا نام عروج, سویرا, نائلہ, ثنا اور الشبہ تھا. یہ سب مختلف گاؤں سے تعلق رکھنے والی تھی. وہاڑی, اکاڑا, رحیم یار خان, فیصل آباد. پولیس کے مطابق یہ گھر میں وارداتیں کرنے والا ایک منظم گینگ تھا جو برسوں سے خاموشی کے ساتھ سرگرم تھا. ابتدائی تفتیش میں عروج نے اور اس کے ساتھیوں نے اعتراف جرم کر لیا. ایف آئی آر کے مطابق پولیس نے سیکشن 381 اور سیکشن 34 کے تحت مقدمہ درج کر کے تمام ملزمان کو جوڈیشل کسٹڈی میں جیل منتقل کر دیا ہے. کرنٹ اپڈیٹ یہ ہے کہ کیس جو ہے معزز عدالت میں زیر سماعت ہے اور ماسیاں جیل کسٹڈی ہو گئی ہیں. اچھا, جو گاڑی ہے وہ انہوں نے رینٹ پہ دی ہوئی تھی, وہ انویسٹیگیشن والوں نے ریکور کر لی ہوگی یا کر لیں گے. اور جو گھر ہے, گھر بنایا ہوا ہے اس کے اپنے نام پہ, وہ کورٹ میں جائے گا میٹر. اور جو موٹر سائیکل ہے وہ اس وقت پنجاب میں اس کا منگیتر کے ذریعے استعمال ہے. لیکن یہ کہانی یہاں ختم نہیں ہوتی. پولیس کا کہنا ہے کہ تفتیش ابھی جاری ہے اور مزید انکشافات بھی ہو سکتے ہیں. پولیس کو یہ بھی شک ہے کہ یہ صرف ان 5 عورتوں پر گینگ مشتمل نہیں ہے, بلکہ ان کے پیچھے اور بھی لوگ موجود ہو سکتے ہیں جو ان سے یہ کام کروا رہے ہیں اور ٹارگیٹڈ بنگلوں کو اپنی نظر میں رکھتے ہیں. اسی طرح اور گھروں میں بھی ہونے والی وارداتیں, مزید وکٹمز اور ریکوری سے جڑے کئی راز سامنے آنے والے ہیں. تھنک کرائم اسی طرح کی ریئل کرائم سٹوریز اویئرنیس کے لیے دکھا رہا ہے. تو اگر آپ نے ابھی تک سبسکرائب کا بٹن نہیں دبایا تو سبسکرائب کر لیں. اس کیس میں پولیس مسلسل عوام کو یہ میسج دے رہی ہے کہ گھریلو ملازموں کو نوکری پر رکھنے سے قبل ان کے شناختی دستاویز اور پولیس ویریفیکیشن لازمی کروائیں, کیونکہ غفلت کی قیمت اکثر بہت بھاری پڑتی ہے. ملتے ہیں نیکسٹ کرائم سٹوری میں.